Hey guys, it's Kathleen. Welcome back to Sidhu Vlogs. So guys, आज मैं रिएक्ट करने वाली हूँ on this video जिसका टाइटल है The Love of Laila and Majnun. So this is by मुफ्ती तारिक मसूद and उनके प्यार के बारे में कुछ उन्होंने बयान किया है. मुझे लगा कि ये वर्थवाइल है, इसके ऊपर डेफिनेटली रिएक्ट करना चाहिए. So बिफोर रिएक्टिंग ऑन दिस, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो. ये मेरा इंस्टा हैंडल है, यहाँ पे भी आप जल्दी फॉलो कर लो. लेट्स गो. 2 3 स्टार्ट. इम्रुल कैस जो शायर गुजरा है ना, जिसे मजनू कहा जाता था, लैला मजनू के किस्से बहुत सुने होंगे ना. तो वो क्या कहता है इम्रुल कैस कि मैं लैला के घर के गिर्द से जब गुजरता हूँ, देखो अकली मोहब्बत क्या कहती है, भाई लैला को निकाह का पैगाम भेजो, कबूल हो जाए ठीक है, नहीं है तो अगर कोर्ट मैरिज हो सकती है तो वो कर लो, वो भी नहीं हो सकती तो दिमाग खराब है यार, कहीं और भाई टाइम जाया नहीं करो कहीं और, वरना उम्र निकल रही है. यही होता है ना भाई. अगर मजनू में अकली मोहब्बत होती, लैला से जज्बाती ना होती, तो मजनू क्या करता, लैला को निकाह का पैगाम भेजता. कबूतर के जरिए मिस कॉलें तो वो कहीं दे चुका था. पहले जमाने में कबूतर जो मिस कॉल थी ना, वो बगैर खत के जब पहुंच जाए तो वो मिस कॉल समझा जाता था. अगर कबूतर पहुंच गया महबूबा के पास खत के बगैर, तो ये क्या समझा जाता था, ये मिस कॉल है. कई मिस कॉलें भी थी, कई खुतूत भी भेजे. भाई मान गई ठीक है, अब्बा को भी समझा लिया, कोर्ट मैरिज की कोशिश भी कर ली, नहीं हो रही, छोड़ो यार उम्र निकल रही है, कहीं और करो. ऐसा ही करता ना मजनू. मजनू ने ऐसा नहीं किया. मजनू क्या कह रहा है, यार लैला तो मिल नहीं रही, तो अब मैं क्या करता हूं, अमुर्रु मिन दियारी दियारी लैला, लैला के दरो दीवार के गिर्द चक्कर लगाते रहता हूं. हालांकि मिलने वाला कुछ भी नहीं है वहां. क्योंकि पहले जमाने में ऐसा नहीं होता था कि वो बाहर भी आए. पहले जमाने में तो आप गेट के अंदर रहें और हम गेट से बाहर रहेंगे. हया थी ना, पर्दा था. तो कह रहे हैं कि मैं लैला तो नजर आ नहीं रही, तो दरो दीवार तो नजर आ रहे हैं ना लैला के. अमुर्रु मिन दियारी दियारी लैला, लैला के दरो दीवार के गिर्द मैं घूम रहा हूँ. उक़ब्बिलु ज़ल जिदारा व ज़ल जिदारा, कभी इस दीवार को चूमता हूँ, कभी इस दीवार को चूमता हूँ. वमा हुब्बु दियारी शगफ़न क़ल्बी, लोगों ऐसा पागल नहीं हूं कि दीवारों से मोहब्बत कर रहा हूँ. क्योंकि लोग पूछते हैं तू ईंटों से मोहब्बत कर रहा है, सीमेंट बजरी से, तू दीवार को चूम रहा है, कभी इस दीवार को चूम रहा है, कभी उस दीवार को, और ऐसे ऐसे गोले घूम रहे, तू पागल है, तू ईंटों से मोहब्बत कर रहा है. कह रहा है इतना पागल नहीं हूं कि ईंटों से मोहब्बत हो. वलाकिन हुब्बु मन सकनत दियारा, इन दीवारों के पीछे जो महबूब रहता है उसकी मोहब्बत इतना जोश मार रही है कि इन दीवारों की निस्बत चूंकि उन महबूब की तरफ है, महबूब नहीं मिल रहा तो दीवारों से मोहब्बत में दीवारों को चूम रहा हूं. दीवारों से मोहब्बत है, मगर किस वजह से, इसकी निस्बत किसकी तरफ है, लैला की तरफ है. तो जब इसकी कोई अकली लॉजिक है, तभी तो लोग पागल कहते थे मजनू को. बल्कि मजनू का तो मतलब ही पागल, तो पागल हो गया, सठिया गया, भी दीवारों से को चूम रहा है. लेकिन जिसको इतनी मोहब्बत लैला से हो गई कि वो दीवारों को चूम रहा है, इसलिए कि इसकी निस्बत किसकी तरफ है, लैला की तरफ, तो वो लैला के कभी हुक्म उदूली करेगा. अल्लाह कहते हैं कि मैं नजर नहीं आता, मगर मेरा एक घर है जिसको मेरा घर कहा जाता है, उसमें ना सोफे हैं ना एयर कंडीशन है. उसमें अब सऊदी अरब ने सोने का दरवाजा लगा दिया, वरना वो तो बेचारा लकड़ी का टूटा फूटा दरवाजा था बैतुल्ला का, और आम सीमेंट और गारे की बनी हुई ईंटें थी. कुछ भी नहीं है, एक 4 दीवारी है, कुछ भी नहीं है. लेकिन अल्लाह ने कहा ये किसका घर है, बोलो भाई. अल्लाह ने क्या कहा, मेरा घर है. हमारे घर होते हैं 1000 गज के, बादशाहों के घर होते हैं 2-2 हजार गज के, उसमें सोने की ईंटें लगी हुई होती हैं और स्विमिंग पूल होते हैं, उसमें क्या क्या होता है. अल्लाह ने कहा कि मेरा घर है जिसमें ना कोई सोने की ईंटें हैं, ना इसमें कोई स्विमिंग पूल है, ना इसमें सोफे हैं, ना इसमें किचन है, कुछ भी नहीं है. ये 4 दीवारी है. ये किसका घर है, मेरा घर. और इसे बनाने वाला मेरा खलील है. ये मेरा घर है. अल्लाह नजर नहीं आता, अल्लाह का घर हमें नजर आता है. अल्लाह ने कहा अपने दिल में इश्क और मोहब्बत की चिंगारी अगर पैदा करनी है, इश्क और मोहब्बत की आग भड़कानी है, तो लाखों लाखों रुपए खर्च करके आओ और इस घर के गिर्द चक्कर लगाओ और इसकी दीवारों को चूमो. हम भी बैतुल्लाह की दीवारों को चूमते हैं, हजर अस्वद का बोसा लेते हैं. गैर मुस्लिम समझता है ये पागल हो गए, इनकी एक मजहबी रस्म है. मजहबी रस्म नहीं है भाई. इस घर की निस्बत अगर खालिक़े कायनात की तरफ ना होती, इस घर की वैल्यू हमारी नजर में 4 आने के बराबर भी ना होती. इससे अच्छे घर तो हम अपने घरों में छोड़ के जाते हैं. इससे अच्छे घर जाहिरी सूरत के एतबार से हमारे मुल्क में मौजूद है, हमारी गरीब आबादियों में मौजूद हैं. इस घर की निस्बत किसकी तरफ हो गई, अल्लाह की तरफ, खालिक़े कायनात की तरफ. तो हज क्या है,
آپ کو دیوانہ بنانے کا ایک پروسیس ہے کہ اپنے اندر جذباتی محبت پیدا کرو, جذباتی. لہذا جو لوگ زیادہ جو ہے نا وہ اپنے ایک مخصوص لباس میں گھومتے پھرتے ہیں اور ان کو جو ہے نا وہ ہر وقت اپنی ایک پرسنالٹی کا خیال رکھتے ہیں, ان کو حج کرتے ہوئے بڑی شرم آتی ہے. وہ کہتے ہیں یہ 2 چادریں کیسے. احرام میں آپ کو پتا ہے کہ جب طواف کرتے ہیں پہلا, اس میں بازو ننگا رکھنا پڑتا ہے, بازو ننگا رکھنا. مرد کو سر ڈھانپنے کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ عام حالات میں مرد سر ڈھانپ کے چلتے ہیں. تو آپ کو دیوانہ بنایا جا رہا ہے, دیوانہ. کنکریاں ماری جا رہی ہیں, کنکریاں صرف ابراہیم علیہ السلام کی یاد تازہ کرنے کے لیے. کنکری وہاں کوئی شیطان تھوڑی ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں وہ جو کھڑا ہوا ہے نا سیمنٹ کا وہ شیطان ہے, تبھی لوگ انڈے بھی مار رہے ہیں, بعض جوتے بھی مار رہے ہیں. وہ شیطان نہیں ہے, شیطان تو وہاں سے چلا گیا. وہ تو صرف ایک نشانی ہے جو بعد میں سعودی حکومت نے لگائی ہے. نشانی ہے کہ بھئی یہاں آیا تھا, یہاں ابراہیم نے مارا تھا, اب ہے نہیں ہے لیکن مارو تم. کیونکہ ابراہیم علیہ السلام جو کچھ کر رہے تھے اس موقع پر وہ بھی دیوانگی تھی. ورنہ اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لٹانا عقل کہتی ہے؟ کوئی محبوب آپ سے کہے بیٹے کو ذبح کرو, آپ کرو گے؟ بولے کہ بھائی محبت اپنی جگہ, بیٹا بیٹا ذبح نہیں کروں گا میں. مجھ سے کسی نے سوال پوچھا کہ یہ جو ہم قربانی کے دن جانور اتنے کاٹتے ہیں اس کی کیا لاجک ہے؟ اتنے پیسے کسی غریب کو دے دیتے تو اچھا نہیں تھا؟ اتنی موٹی موٹی گائے لا کے کروڑوں روپے اڑا دیتے ہم ہوا میں, کیا حکمت ہے اس کی؟ میں نے کہا یہ سنت ہے ابراہیم علیہ السلام کی. ابراہیم نے اپنے بیٹے کو ذبح کیا تھا, ہمیں حکم دیا جا رہا ہے تم کس کو ذبح کرو؟ جانور. ابراہیم علیہ السلام نے جو بیٹا ذبح کرنے کے لیے لٹایا اس کی کوئی حکمت تھی ہے بھائی؟ اور اگر ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ نے حکم دیا کہ اسماعیل کو ذبح کرو, ابراہیم علیہ السلام یہی اشکال اللہ سے کرتے جو آپ مجھ سے کر رہے ہیں کہ اللہ اس کی کیا لاجک ہے؟ تو مجھے حکم دے میں غریبوں کو کھانا کھلا دوں, تو مجھے حکم دے میں 100 اونٹ ذبح کر دوں, تو مجھے حکم دے میں یہ کام کر لوں, یہ کام کر لوں. یہ بیٹا جس نے کوئی جرم نہیں کیا, 7-8 سال کا بچہ بالکل معصوم, اور یہ دیا بھی تو نے. اگر تو نے اس کو ذبح ہی کروانا تھا تو اس کی بشارتیں اور خوشخبریاں کیوں دی تھی تو نے مجھے؟ اللہ نے حضرت ابراہیم کو پہلے خوشخبری دی تھی, بغلام علیم, بغلام حلیم, ایک بردبار بیٹا دوں گا میں آپ کو. آپ کو خوشخبریاں دی ہوں, اس کے بعد جب بیٹا ملا ہو تو وہ بیٹا دینے کے لیے ہوتا ہے, واپس لینے کے لیے نہیں ہوتا. تو ابراہیم علیہ السلام اللہ سے کہہ سکتے تھے کہ اللہ تو نے تو یہ خوشخبری دی تھی مجھے, یہ بیٹا بڑی امیدیں لے کر, میں امیدیں وابستہ تھی میری اس بیٹے سے, تو کیوں کہہ رہا ہے کہ اس کو کاٹ دو؟ اس کا کیا قصور ہے؟ ایک لفظ حضرت ابراہیم نے نہیں کہا. میں نے کہا اگر وہ یہ اشکال کرتے تو وہ خلیل اللہ نہیں بنتے. خلیل حبیب سے اوپر کی چیز ہے, حبیب اللہ ایک الگ ہے, خلیل اس سے بھی اوپر کی چیز ہے. تو وہ خلیل اللہ نہیں بنتے, اللہ کے خاص جگری دوست نہ بنتے. وہ ابراہیم نے کہا کہ جس خدا نے یہ بیٹا دیا ہے, جب وہ کہے گا اس کو کاٹ دو تو اس کے حکم پہ کاٹ دوں گا میں. کوئی لاجک نہیں, کوئی حکمت نہیں, خدا نے کہہ دیا وہ ختم. تو میں نے کہا وہ بیٹا کاٹنے پہ تیار ہیں, آپ گائے کاٹنے پہ تیار نہیں. آپ اس کی لاجک پوچھ رہے ہو, جبکہ اس کو پیدا ہی اللہ نے کٹنے کے لیے کیا ہے. گائے کیوں پیدا ہوئی ہے؟ کٹنے کے لیے پیدا ہوئی ہے. بھائی دودھ دے گی, جب تک دے گی نہیں تو کاٹ کے کھا جاؤ. اسی لیے تو انسان کی خدمت کے لیے ہے نا وہ. کیوں نہیں آ رہی سمجھ میں؟ انگلش میں سمجھاؤں. سو گائز کافی چیزوں کا لاجک انہوں نے ایکسپلینیشن دیا کہ قربانی کا کیا لاجک ہے اسلام میں, اینڈ لیلا مجنو کی سٹوری کو یوز کر کے اس کو اسلام میں کیسے سگنیفیکنس اس کی آ سکتی ہے یہ بتایا گیا ہے کہ کیا تھا لیلا مجنو کا جو سگنیفیکنس تھا اباؤٹ مجنو. وہ کر رہے ہوتے ہیں بالکل اس کی پریکرما کر رہے ہوتے ہیں, جس کو بولتے ہیں کہ جس کو حج بھی بولتے ہیں, اینڈ کیا اس کا سگنیفیکنس تھا. دونوں کو ریلیٹ کیا, دونوں کو جکسٹاپوز کیا ہے. وہ مجھے بہت اچھا لگا کہ آئی ڈونٹ تھنک کسی نے اس سے پہلے یہ چیز دکھائی ہے. سو دس واز اے بیوٹیفل ویڈیو اینڈ کافی چیزیں جاننے کو ملی. سو گائز دس از مائی ریئیکشن, دس از سدھو بلاگ سائننگ آف. I love you guys.